राजा जी आज किसी सोच में गुम थे। आसपास क्या हो रहा है राजा जी को कुछ खबर नहीं थी। राजा जी किसी बहुत ही गहरी सोच में गुम थे। राजा जी को आज रानी के आने का भी पता नहीं चला। रानी महल की सफाई करवाने में लग गई, मगर इनकी सारी तवज्जो राजा जी में थी। जब बहुत देर तक राजा जी इसी हालत में बैठे रहे तो रानी बोली, राजा जी, मैं कब से आपको देख रही हूँ। आप किसी गहरी सोच में हैं। क्या बात है? राजा जी बोले, हाँ, तुम ठीक कह रही हो, मैं कुछ सोच रहा हूँ। रानी बोली, अच्छा, तो क्या सोच रहे थे? राजा बोले, मैं सोच रहा था कि सनकगढ़ में कोई ऐसा बंदा ढूंढा जाए जो बहुत बहादुर हो और सच्चा हो, चोरी ना करता हो, इसमें किसी किस्म की कोई खामी ना हो। रानी बोली, आप ऐसा बंदा क्यों ढूंढ रहे हैं? राजा ने कहा, क्यों न कि मैं अब बूढ़ा हो रहा हूँ, मैं चाहता हूँ कि कोई ऐसा बंदा मिल जाए जो मेरे हिस्से के कुछ काम अपने सर ले ले। राजा जी ने रानी से पूछा, आपके दिमाग में कोई ऐसा है जो हमारे महल के कामों में हमारी मदद करे? रानी ने कहा, मेरे दिमाग में तो कोई ऐसा शख्स नहीं है राजा जी। राजा ने कहा, मैं सोच रहा हूँ क्यों न सारे गांव के लोगों को जमा किया जाए, इनसे मशवरा कर लूँ इस बारे में। रानी ने कहा, ये ठीक रहेगा राजा जी। राजा जी ने ढोलची को महल में बुलवाया और इससे कहा, जाओ पूरे गांव में ऐलान कर दो कि आज शाम 7 बजे गांव के सारे बड़े लोगों को राजा ने महल में बुलवाया है। ढोलची, अच्छा, जैसे आपका हुक्म राजा जी। ये कहकर गांव में ऐलान करने चल दिया। गांव में सब लोग अपने अपने कामों में मगन थे। बब्बन हलवाई जलेबियां बनाने में मसरूफ था। दरोगा बब्बन की गर्मा गर्म जलेबियों से लुत्फ अंदोज हो रहा था। मास्टरनी जी बच्चों को पढ़ाने में मगन थी, जबकि दद्दू आज का अखबार पढ़ रहे थे। इतने में ढोलची ढोल बजाता हुआ आया और बोला, सुनो सुनो सनतगढ़ के वासियों, सुनो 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 सनतगढ़ के वासियों, राजा जी की तरफ से ऐलान किया जाता है कि आज शाम 7 बजे सनतगढ़ के बाशिंदों को राजा जी ने अपने महल में किसी खास काम के लिए बुलवाया है। सब गांव वालों को इस दावत में शिरकत की इजाजत दी है, लेकिन बच्चों को इस दावत में शिरकत की इजाजत नहीं। दरोगा ने ढोलची से पूछा, राजा जी ने ये दावत क्यों रखी है? ढोलची बोला, ये तो मुझे भी नहीं पता। ये कहकर वो वापस चला गया। सब फिर से अपने अपने कामों में मगन हो गए और साथ साथ शाम की दावत में शिरकत के लिए तैयारी करने लगे। लेकिन छोटू और ढोलू बहुत फिक्रमंद थे। इन्हें ये परेशानी थी कि आखिर राजा जी ने सब बड़े बड़े लोगों को किस काम के लिए दावत दी है, और इन्हें इस बात का भी दुख था कि इन्हें इस दावत में शिरकत की इजाजत नहीं दी गई। इन्हें इस बात की जरा भी खुशी नहीं थी कि सब लोग महल जाएं और वो दोनों घर पर रहेंगे। खैर, अब क्या हो सकता है। शाम होते ही सब लोग राजा के महल की तरफ चल पड़े। तकरीबन सब लोग ही महल में पहुंच चुके थे। तब राजा जी मेहमान खाने में दाखिल हुए। राजा जी के मेहमान खाने में दाखिल होते ही सब लोग राजा के एहतराम में खड़े हो गए। राजा ने सबको हाथ से बैठने का इशारा किया तो सब लोग अपनी अपनी जगह पर बैठ गए। तब राजा ने कहना शुरू किया, आप सब लोगों को आज मैंने किसी खास मकसद के लिए जमा किया है। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं, मैं अब बूढ़ा हो रहा हूँ और वैसे भी मुझे कभी कभार किसी काम के सिलसिले में किसी कहीं बाहर जाना पड़ जाता है, तो मेरे बाद महल के कामों को देखने वाला कोई नहीं होता। तो मैं सोच रहा हूँ कि गांव के किसी एक समझदार बहादुर बंदे को अपने यहाँ नौकरी पर रख लूं, जो महल और गांव के कामों के साथ साथ खजाने की भी हिफाजत करे। आप सब लोगों को यहाँ जमा करने का मकसद यही था। आप लोगों से मशवरा कर लूं कि गांव का कौन सा फर्द इस काम के लिए मौजूद है। आप सब लोगों की इस बारे में क्या राय है? दद्दू बोले, राजा जी, आप कह रहे हैं
تو بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، محل اور گاؤں کے کاموں میں دیکھنے کے لیے آپ کو ایک مددگار رکھ لینا چاہیے، لیکن آپ کس کو اس کام کی ذمہ داری سونپنا چاہتے ہیں؟ داروغہ بولا، میں یہ کام کر سکتا ہوں۔ تو سب زور سے ہنس پڑے۔ ببن حلوائی بولا، ارے او داروغہ، تم تو رہنے ہی دو، راجا جی کو کسی بہادر بندے کی ضرورت ہے، نہ کہ تم جیسے ڈرپوک کی۔ تو سب پھر سے زور زور سے ہنسنے لگے۔ راجا جی نے کہا، میں آپ لوگوں کو 2 دن کے بعد کی دعوت پھر سے دیتا ہوں، سب مل کر سوچ لیتے ہیں کہ کس کو یہ ذمہ داری سونپنی چاہیے۔ یہ کہہ کر راجا مہمان خانے سے باہر چلے گئے اور سب لوگ اپنے اپنے گھر واپس چل پڑے۔ اگلی صبح پورے سنت گڑھ میں یہی بات چل رہی تھی کہ آخر راجا جی اپنی ذمہ داریوں کو کس کو دیں گے۔ ہر کوئی راجا کا مددگار بننا چاہتا تھا، مگر کسی نے بھی راجا جی کی بتائی ہوئی ساری خوبیاں نہیں تھیں۔ کوئی بہادر نہیں تھا تو کوئی حساب کتاب میں کمزور تھا، ایسا کوئی بھی نہیں تھا جس میں راجا کی بتائی ہوئی ساری خوبیاں ہوں۔ سب کھڑے یہی باتیں کر رہے تھے کہ اچانک پاس جنگل سے شیر نکل آیا۔ سب لوگ ادھر ادھر چھپ گئے۔ سب لوگ شیر کو دیکھ کر خوفزدہ ہو گئے اور ادھر ادھر بھاگنے لگے۔ پورے گاؤں میں خوف کی لہر دوڑ گئی۔ سب لوگ ڈر کے مارے گھروں میں چھپ گئے۔ داروغہ ڈر کے مارے کچھ سمجھ نہ آیا تو پاس موجود درخت کے پیچھے چھپ گیا۔ اتنے میں ڈھولو اپنے گھر سے باہر نکلا اور درخت کے پیچھے داروغہ سے اس کا پستول لیا اور پستول شیر پر تان لی۔ شیر کی نظر جب ڈھولو پر پڑی تو شیر ڈھولو کی طرف دوڑا۔ اس سے پہلے کہ شیر ڈھولو پر چھلانگ لگاتا، ڈھولو نے پستول سے گولی چلا دی جو سیدھا جا کے شیر کی ٹانگ پر لگی۔ ٹانگ پر گولی لگنے کی وجہ سے شیر زمین پر گر گیا تو ڈھولو نے فوراً 2-3 گولیاں ایک ساتھ چلا دی۔ گولیاں لگنے کی وجہ سے شیر مر گیا۔ سب لوگ ڈھولو کی بہادری کو دیکھ کر بہت حیران ہوئے۔ راجا جی کو اس کا پتہ چلا تو وہ حیران ہوئے اور رانی سے کہنے لگے، میں نے فیصلہ کر لیا ہے، میں اپنے کاموں کی ذمہ داری ڈھولو کو دینا چاہتا ہوں۔ رانی بولی، ڈھولو اس کام کے لیے کچھ چھوٹا نہیں؟ تو راجا نے کہا، چھوٹا ضرور ہے لیکن بہادر ہے، اور اتنا چھوٹا نہیں کہ محل کے کاموں میں ہماری مدد نہ کر سکے۔ اس لیے میں چاہتا ہوں کہ اپنے ہاں اس کو نوکری پر رکھ لوں، اس کو اپنا مددگار بنا لوں۔ اگلے دن جب راجا نے گاؤں کے تمام لوگوں کو جمع کر کے اعلان کیا کہ میں ڈھولو کو اپنا مددگار بنانا چاہتا ہوں، بہادر ہے، محل اور گاؤں کے کاموں میں مدد کر سکتا ہے اور خزانے کا خیال بھی بہت اچھے سے رکھ سکتا ہے، آپ میں سے کسی کو میرے فیصلے پر کوئی اعتراض تو نہیں؟ تو سب لوگ ایک ساتھ بولے، نہیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں۔ پھر راجا جی ڈھولو کی طرف رخ کر کے بولے، کیا تمہیں یہ ذمہ داری قبول ہے؟ تو ڈھولو جھٹ سے بولا، کیوں نہیں راجا جی، میں خوشی سے یہ ذمہ داری لینا پسند کروں گا۔ راجا جی ڈھولو کی بات سن کر بہت خوش ہوئے اور اس کو اپنی ذمہ داری سونپ دی۔ پھر اس طرح ڈھولو راجا کی محل میں کام کرنے لگا اور محل کے کاموں کی ذمہ داری ڈھولو پہ تھی اور وہ بہت ہی اچھے سے اپنی ذمہ داری نبھا رہا تھا۔ You can download the application on Google Play or App Store, and you can visit our website mathslegends.co.uk.